बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि मुस्लिम लीग नून बुरे तरीके से फंस चुकी है और अब उसको ये समझ नहीं आ रहा कि इस मुश्किल वक्त में क्या कुछ किया जाए। अपने वर्कर्स को मुतमिन किया जाए, पाकिस्तान की आवाम को मुतमिन किया जाए, मुश्किल फ़ैसले किए जाएं, या फिर जिस तरीके से ये इक़्तिदार संभाला गया है, जिस तरीके से इमरान खान को निकाला गया और इमरान खान की दुश्मनी में, इमरान खान की मुखालफत में जिस तरीके से ये इक़्तिदार संभाला गया है, तो इस पाकिस्तान को कैसे संभाला जाए। अब आप अंदाज़ा करें कि पाकिस्तान की जो हुकूमत है, जो पूरी कैबिनेट है, वज़ीर आज़म है, वो इस वक्त लंदन में बैठे हुए हैं। आज भी कहा जा रहा है कि एक दिन का तोसी किया गया है, वो लंदन में एक रोज़ मज़ीद क़याम करेंगे। इस वक्त ना तो पाकिस्तान में वज़ीर आज़म मौजूद है, ना वज़ीर दाखिला मौजूद है, ना वज़ीर दिफा मौजूद है, ना वज़ीर रेलवे मौजूद है। पूरी कैबिनेट जो है वो बैठी हुई है लंदन में और ये फैसला कर रही है। और ये उस एक मुजरिम, एक ताहयात नाअहल शख्स जिसको अदालत ने सज़ा दी है, जो पाकिस्तान से भागा हुआ है, जिसको जो अदालतों को मतलूब है, वो शख्स जो है वो पाकिस्तान की तकदीर के फैसले कर रहा है। उसके एक इशारे का इंतज़ार किया जा रहा है कि ये कैबिनेट जो है ये डिज़ोल्व कर दी जाए, इस हुकूमत को जो है ख़त्म करके नए इंतखाबात अनाउंस किए जाएँ, या फिर जो है इस गवर्नमेंट को चलाया जाए और फिर कोई मुश्किल फ़ैसले किए जाएँ। और अब इस सारी सूरत हाल में मुस्लिम लीग नून जो है वो तकसीम होती हुई नज़र आ रही है। लेकिन इसके साथ साथ एक और बड़ी ज़बरदस्त खबर है। वो खबर ये है कि मीर शकीर उर रहमान का जो अखबार है, जो चैनल है जी और जंग ग्रुप भी, वो भी शहबाज सरकार के हवाले से बहुत ज़्यादा परेशान है और उसने शहबाज जो सरकार है उसकी जई फेर दी है। वजह ये है कि उन लोगों को भी इसका हल नज़र नहीं आ रहा। जिन लोगों ने उनकी हमायत में प्रोग्राम किए हैं वो किस हद तक जाकर डिफेंड करें, और इसके साथ साथ हर गुजरता दिन जो है वो खौफनाक खबरें सामने लेकर आ रहा है। लेकिन सबसे पहले बात कर लेती हैं कि इंतखाबात कब होंगे। लंदन में इस वक्त एक इजलास जो है वो जारी है। पिछले 3 रोज़ से पूरी कैबिनेट लंदन में मौजूद है और ये फैसला किया जा रहा है कि भाई इस मुश्किल सूरत हाल से कैसे निकला जाए। अब अंदाज़ा करें कि डॉलर 194 तक पहुंच चुका है। इसके साथ साथ जो मुआशी सूरत हाल है, पिछले 10 माह के जो रिज़र्व हैं, आप जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं, वो हर रोज़ जो है वो उनका जो है वापसी की जानिब सफ़र शुरू हो चुका है। इसके साथ साथ आप जो मुआशी सूरत हाल है, जो मुआशी महरीन है, वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट कर जाएगा अगर IMF के साथ हमारी डील नहीं हो जाती। और IMF जो है वो पहले से कह चुका है मिफ्ता इस्माइल साहब को कि भाईजान, आप जो सब्सिडी आप लोगों ने दी थी, जिस तरीके से माजी की गवर्नमेंट ने सब्सिडी दी है, अगर आप उसको रिवर्स नहीं करते, अगर आप हमारी शराइत पर पूरा नहीं उतरते, तो फिर हम आपको IMF का जो प्रोग्राम जो है वो नहीं देंगे। अब 18 मई को IMF के साथ मुज़ाकरात हैं, लेकिन सवाल ये भी है कि वो मिफ्ता इस्माइल जो वाशिंगटन में जाकर जो वहाँ अपना IMF के पास जाकर जिसने यकीन दहानियाँ करवाई हैं, IMF को इस बात का यकीन दिलवाया है कि हम आपकी तमाम तर जो रिक्वायरमेंट है उसको तस्लीम करेंगे। लेकिन जैसे वो शहबाज शरीफ के पास आए तो शहबाज शरीफ ने मानने से इनकार कर दिया। अब जो कीमतें पेट्रोल वगैरह की नहीं बढ़ाई जा रही, 700 अरब रुपए के खसारे का तखमीना लगाया जा रहा है। बजट सर पर आ चुका है और जो सरकार है वो लंदन में बैठी हुई है एक मुजरिम के पास, और मुजरिम जो है वो पाकिस्तान की तकदीर के फैसले करेगा, जो अपनी ज़मानत के लिए पाकिस्तान आने को तैयार नहीं है। ये इससे बढ़कर पाकिस्तान की बदकिस्मती क्या होगी। अब सूरत हाल ये है कि इमरान खान का मुतालबा ये है कि आप नए इंतखाबात करवाएं। जो मुस्लिम लीग नून की आधी कैबिनेट है, जो सीनियर लोग हैं, ख्वाजा आसिफ जैसे लोग और बाकी जो लोग हैं, जो पॉलिटिकल लोग हैं, वो ये चाह रहे हैं कि भाई इंतखाबात करवा दें। ये मलबा हम नहीं उठा सकते। उसकी वजह यह है कि जब आप इलेक्शन कैंपेन में जाएंगे, आवाम के पास जाएंगे, तो पहले ही आप वोट को जो इज़्ज़त दो का जो आपने जनाजा जिस तरीके से निकाला है वो तो आप पहले से निकाल चुके हैं। जब आप आवाम में जाएंगे, आवाम को किस मुंह से आप बताएंगे कि हमने क्या कुछ किया है। जिस तरीके से पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होगा, करंट अकाउंट जो खसारा है वो बढ़ता जाएगा। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान की माशी सूरत हाल है वो बदतरीन सतह तक पहुँच चुकी है। तो मुश्किल है मुस्लिम लीग नून के लिए। लेकिन जो आसिफ अली जरदारी साहब हैं, मौलाना फजल रहमान साहब हैं, बाकी लोग हैं, वो लोग ये चाह रहे हैं कि अब किसी न किसी तरीके से जो इंतखाबात हैं उनको थोड़ा सा डिले किया जाए, ताकि मनपसंद जो है कुछ चीज़ें कर ली जाए। नंबर 1 ये है कि अब कहा जा रहा है कि नैब को ख़त्म कर दिया जाए। रासाद रफ़ीक साहब भी लंदन में मौजूद थे। वो भी ये कह रहे थे कि ये इंतकामी कार्रवाई करने वाला एक इदारा है, अगर इसको हमने ख़त्म ना किया तो ये मामला इस तरीके से हल नहीं होंगे। इसकी जगह कोई और इसका मैकेनिज़्म बनाया जाए, इसमें इस्लाहात की जाए, बहुत सारी चीज़ों को निकाला जाए, बहुत सारी चीज़ों को ऐड किया जाए। इसके साथ साथ
جو اوورسیز پاکستانیوں کا ہے، رات رانا ثناءاللہ نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ ای وی ایم کو تو ہم ویسے اڑا دیں گے لیکن اوورسیز پاکستانیوں کو ہم کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ کریں گے، لیکن وہی بات جو 2-3 دن سے بات ہو رہی ہے کہ ان کو کوئی خصوصی نشستیں دے دی جائیں، ان کو کوئی کوٹا دے دیا جائے۔ لیکن آپ اندازہ کریں کہ صرف عمران خان کا بغض اور عمران خان کی نفرت، اگر آپ 1 سال انتظار کر لیتے، اگر آپ اس حکومت کو ٹینور پورا کرنے دیتے تو عمران خان جو ہے وہ اپنے بوجھ تلے خود ہی دب جاتا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے ایک مرتبہ پھر عمران خان کو زندہ کر دی ہے۔ اب آپ سے صرف یہ فیصلہ نہیں ہو رہا کہ ہم نے پیٹرول کی قیمتیں بڑھانی ہیں یا نہیں بڑھانی، آپ سے یہ فیصلہ نہیں ہو رہا کہ ہم نے انتخابات جلدی کروانی ہیں یا لیٹ کروانی ہیں، آپ سے یہ فیصلہ نہیں ہو رہا کہ ہم نے اپنی جماعت کو کس طریقے سے اس کرائسس سے بچانا ہے، آپ سے یہ فیصلہ نہیں ہو رہا کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا آپ نے عہد تو لے لیا ہے لیکن ابھی تک پچھلے 1.5 ماہ سے کوئی کیبنٹ نہیں بن پا رہی، پنجاب لوارسوں کی طرح پڑا ہوا ہے، وفاق لوارسوں کی طرح پڑا ہوا ہے۔ لیکن مسئلہ کیا ہے کہ بس یہ ہے کہ پکڑ دھکڑ کر لو، کسی کو جناب مقدمات میں دھکیل دو، کسی کے خلاف مقدمہ کر دو، کسی کو تھانے میں ڈال دو۔ رانا ثناءاللہ رات بھی یہ بات کر رہے تھے کہ بھئی عمران خان کو جیلوں میں ڈالنا پڑا تو ہم ڈالیں گے، ان کے خلاف مقدمہ کرنا پڑا تو ہم کریں گے۔ لیکن اگر یہ فیصلہ کر لیا گیا کیبنٹ میں کہ عمران خان کو اسلام آباد نہیں آنے دینا تو ان کے 20 بندے بھی ہم اسلام آباد میں داخل نہیں ہونے دیں گے۔ لیکن بات یہ چیز ہے کہ عمران خان کو تو آپ روک لیں گے لیکن جو خوفناک خبریں پاکستان کے حوالے سے آ رہی ہیں، جو پاکستان کے معاشی ماہرین جس طریقے سے خبریں سنا رہے ہیں کہ خدا نخواستہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا، تو ان چیزوں کو کون روکے گا؟ اب پوری کیبنٹ تو آپ لندن میں لے کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب جیو جنگ جیسا جو ادارہ ہے، اب ہر بندے کو پتا ہے کہ اگر آپ اے آر وائی کو دیکھیں تو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہ تحریک انصاف کا چینل ہے۔ جیو اور جنگ گروپ کو اگر آپ دیکھیں تو واضح طور پر ایک آپ کو تفریق جو ہے میڈیا میں جو ایک ڈیوائڈ نظر آ رہی ہے۔ شہزیب خانزادہ کے آپ کل والا پروگرام اور اس سے 1 روز پہلے والا پروگرام اٹھا کر دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ لوگ بھی اب کس طریقے سے پریشان ہیں جو اس سرکار کو پاکستان میں لے کر آئے ہیں، وہ لوگ بھی کس طریقے سے پریشان ہیں کہ جو لوگ ایک ماحول بنانے کی کوشش کر رہے تھے۔ راج شہزیب خانزادہ نے یہ حامد میر کو لیا ہوا تھا اپنے پروگرام میں، تو انہوں نے کہا کہ بھئی یہ کنفیوژن جو ہے یہ کس طریقے سے دور ہوگی۔ تو حامد میر نے ایک سوال وہاں پہ اٹھایا، اس نے کہا کہ جب شہباز شریف یہ بات بتانے کو تیار نہیں ہے تو ہم یہ کیوں بتائیں بھئی؟ شہباز شریف کو بتانا چاہیے کہ یہ کنفیوژن کیسے دور ہوگی۔ شہباز شریف آ کر بتائیں نا کہ کن لوگوں نے کہا ہے کہ 15-20 دنوں میں الیکشن ہم نہیں کروا سکتے، تو شہباز شریف یہ قوم کے سامنے سچ بولیں۔ شہباز شریف یہ بات جو ہے وہ جا کر لندن میں اپنے بھائی کو تو بتانے گئے ہیں لیکن اب پاکستان کی عوام کو بتانے کیوں نہیں جا رہے؟ اور بات یہ کی جا رہی ہے کہ یہ پاکستان ہے، یہ لندن سے وائسرائے کی طرح یہ ملک نہیں چل سکتا۔ ایک ملک ہے، 2 وزیر اعظم ہیں، 2 وزیر خزانہ ہیں، اور آدھی کیبنٹ پاکستان میں بیٹھی ہوئی ہے، آدھی آپ کی لندن میں بیٹھی ہوئی ہے۔ پاکستان میں وزیر اعظم کا عہد آپ نے لیا، شیروانی آپ نے پہنی، لیکن سوال یہ ہے کہ فیصلے جو ہے وہ مجرم اور تاحیات نائل نواز شریف کرے گا۔ اگر نواز شریف آج کہہ دیتا ہے کہ اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں تو آپ ڈیزالو کر دیں گے، اگر وہ کہتے ہیں کہ 40 روپے کی قیمت جو ہے وہ بڑھا دیں تو آپ بڑھا دیں گے، اگر وہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ نے قیمتیں نہیں بڑھانی تو آپ نہیں بڑھائیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جن کو آپ یہ کہتے تھے کہ آپ سلیکٹڈ ہیں، آپ میں تو فیصلے کرنے کی ہمت نہیں ہے، آپ تو ان لوگوں کو یہ کہتے تھے کہ آپ لوگوں کے جو فیصلے ہیں وہ تو کہیں اور سے ہوتی ہیں، تو بھائی جان اب آپ کریں مشکل فیصلے کیوں نہیں کر پا رہے؟ مسئلہ یہ چیز ہے کہ ایک تو عوام جو ہے اس امپورٹڈ سرکار کو تسلیم نہیں کر رہی، دوسری جانب یہ بات ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ مشکل فیصلے کر نہیں پا رہے اور ہر آنے والا دن جو ہے یہ مزید کرائسس کی جانب جائیں گے۔ آپ دیکھیں کہ آج الیکشن کمیشن میں بھی سماعت جاری ہے، جو منعرف اراکین ہیں 25 لوگ ہیں، اگر وہ فیصلہ آ جاتا ہے وہ نکل جاتے ہیں لوگ، تو پھر حمزہ شہباز کا سٹیٹس کیا ہوگا، پنجاب کا سٹیٹس کیا ہوگا؟ پنجاب میں آپ پھر کیا گورنر راج لگائیں گے؟ کیا کریں گے آپ؟ کس کو لے کر آئیں گے؟ پنجاب میں آپ کے پاس عدم اعتماد کا جو ووٹ ہے وہ لینے کے لیے آپ کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں۔ دوسری جانب یہ صورتحال ہے کہ ڈالر جو ہے وہ 194 تک پہنچ چکے ہیں۔ آج شیخ رشید صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ 200 تک جائے گا، اگر 200 تک یہ چلا جاتا ہے تو پھر آپ دیکھیں مہنگائی کتنی بڑھے گی۔ اور دوسری جانب یہ چیز ہے کہ جو قرضوں کی آپ نے جو قسطیں واپس کرنی ہیں ان کا سٹیٹس کیا ہوگا؟ تو بڑے مسائل ہیں اور یہ جیو جنگ گروپ کی جو پریشانی ہے وہ بھی سمجھ میں آتی ہے، لیکن اس کا واحد حل یہی ہے کہ آج عمران خان نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے، کل بھی انہوں نے یہ جلسے میں بات کیا ہے کہ میں نے ان لوگوں کو اس حوالے سے آگاہ کر دیا تھا اور ان لوگوں کو بتا دیا تھا کہ جو سازش کو روک سکتے تھے کہ جو پاکستان کی معیشت کی صورتحال ہے، جو پاکستان جو مشکل صورتحال میں ہے اس وقت، اگر یہ لوگ آ جاتے ہیں تو کسی شخص کا جو ہے وہ اعتبار اس گورنمنٹ پر نہیں ہوگا۔ آپ خود اندازہ لگائیں کہ شہباز شریف کے ہوتے ہوئے، رانا ثناءاللہ کے وزیر داخلہ ہوتے ہوئے اور
ये जो पूरी कैबिनेट है, इस कैबिनेट के होते हुए कौन सा इन्वेस्टर जो है वो पाकिस्तान में आएगा, कौन इन लोगों के साथ डील करेगा, कौन इन लोगों के साथ मामला तय करेगा। पंजाब की जो सूरत हाल है, वहाँ पर अभी तक जो है वज़ीर आला जो है वो अकेले जनाब वहाँ पर करता धरते हैं, तो कौन आकर इन्वेस्टमेंट करेगा। लेकिन डॉलर जो है वो दिन ब दिन बढ़ है। अब 18 मई को इन्होंने मुज़ाकरात करने हैं IMF के साथ, और एशियन जो तरक्याती बैंक है उसने भी ये शर्त लगा दी है कि जब तक आपको IMF जो है वो आपको सपोर्ट नहीं करता, IMF अनाउंसमेंट नहीं कर देता, तो हम भी आपको फ़ंड जारी नहीं करेंगे। बहरहाल राना सनाउल्लाह और ख्वाजा आसिफ, मरीम नवाज़, आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजल रहमान, अगर आप सबके बयानात देखें तो मामला यही चीज़ है कि आपको जल्द अज जल्द इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। लेकिन वही बात है कि आगे भी खाई है, पीछे भी खाई है, और सियासी तौर पर जो है मुस्लिम लीग नून को एक अपनी मौत नज़र आ रही है कि अब इलेक्शन में भी जाते हैं तो अवाम ने उठा के बाहर फेंक देना है। अगर आप सख्त फैसले भी करते हैं तो फिर भी अवाम जो है वो सड़कों पर होगी। इमरान खान ने अपना मार्च का ऐलान किया हुआ है, 20 मई को उनका मुल्तान में आखिरी जलसा है, वहाँ पर वो अनाउंसमेंट करेंगे। तो जब बहुत सारी चीज़ें पहले आपसे नहीं संभल पा रही तो फिर आप कैसे इस मुल्क को संभालेंगे। बहरहाल इंतज़ार किया जा रहा है कि जो एक तायात मुजरिम नवाज शरीफ साहब हैं वो क्या फ़ैसला सुनाते हैं। वो अगर कहेंगे कि भाईजान पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दें तो फिर आप भी तैयार हो जाएं, हम सब भी तैयार हो जाएं, सारी चीज़ें बढ़ना शुरू हो जाएंगी। अगर वो कहते हैं कि इलेक्शन करवा दें तो फिर जो है ज़ाहिर बात है फिर इलेक्शन की अनाउंसमेंट हो जाएगी। लेकिन पाकिस्तान की तकदीर के फ़ैसले 2022 जो है वो एक शख्स करेगा, उस शख्स का नाम है नवाज शरीफ। तो ये तमाम कुछ तफसीलात हैं जो आपके सामने रखें। अल्लाह करीम आपका हमें नासिर, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।